पंजाब में अगस्त और सितंबर के बिजली बिलों में बड़ा रिलीफ। 500 यूनिट तक इस्तेमाल करने वालों को फी यूनिट 14 रुपए हुकूमत रिलीफ देगी। नवाज शरीफ का वजीर आला मरियम नवाज के साथ ऐलान। मजीद रिलीफ के लिए पंजाब हुकूमत सोलर पैनल्स मुतारिफ करवा रही है। शहबाज शरीफ भी सूबों से मिलकर अवाम को सोलर पैनल्स की फराहमी के लिए इकदाम करें। नवाज शरीफ ने कहा, बिजली का बिल 1600 से बढ़ाकर 18,000 तक पहुंचाने वाले नाकाबिले मुआफी हैं। महंगाई के जिम्मेदार हम नहीं, ये पीटीआई दौर में शुरू हुई। आज भी पूछता हूं, मुझे क्यों निकाला। बिजली बिलों में कमी के ऐलान पर वज़ीर आज़म का खैर मकदम। पंजाब हुकूमत के इकदाम को अवाम दोस्त करार दिया। कहा, विफाकी हुकूमत ने तरक्याती बजट से 50 अरब रुपए काट कर अवाम को रिलीफ दिया। 200 यूनिट वाले सारिफिन मुस्तफीद हो रहे हैं। मुआशी इस्तेहकाम के बाद मुल्क दुरुस्त समत में गामसन है। शहबाज शरीफ ने अवामी रिलीफ और महंगाई में कमी को हुकूमत की अव्वलीन तरजीह करार दिया। नवाज शरीफ बिजली की कीमत कम कर सकते हैं तो उनके छोटे भाई अवाम के लिए ऐसा क्यों नहीं करते। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का सवाल। कहा, हुकूमत ने 37 दिन में मुआहिदा पूरा नहीं किया तो इस्लामाबाद पहुंचेंगे। हाफिज नईम का 28 अगस्त को मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान। कायमा कमेटी तवानाई के इजलास में पीटीआई रुकन का खातून के लिबास पर एतराज। इकबाल आफरीदी बोले, इजलास में आने के लिए लिबास के SOPs होने चाहिए। नून लीग की रुकन असेंबली नौशीन इफ्तिखार बरहम। कहा, खराबी लिबास में नहीं, इकबाल आफरीदी के दिमाग में है। पीपल्स पार्टी के सेनेटर शेरी रहमान का इकबाल आफरीदी से मुआफी मांगने का मुतालबा। अता तारर ने कहा, तहरीक इंसाफ खवातीन के लिए तहरीक ना इंसाफ बन चुकी है। आसिया इसहाक ने इकबाल आफरीदी की मुअत्तली का मुतालबा कर दिया। चेयरमैन कायमा कमेटी ने इकबाल आफरीदी के रिमार्क्स पर माजरत कर ली। कहा, किसी को दूसरे के लिबास पर एतराज का हक नहीं। पंजाब और सिंध में बादलों की घन गरज। लाहौर में मूसलाधार बारिश से जल थले। मॉनसून इमरजेंसी कैंप पर वासा का स्टाफ और मशीनरी अलर्ट। फैसलाबाद में नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। सबसे ज्यादा मदीना टाउन में 140 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। बहावल नगर, गुजरात, गुजरांवाला, डस्का, नारोवा, लालियां, शकरगढ़ समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बादल बरसने का सिलसिला जारी। सखर, नवाबशाह, कोट डीजी, काजी अहमद में भी बादल बरस पड़े। कई फीडर ट्रिप कर जाने से बिजली की आंख मिचौली। मुल्क भर में 20 अगस्त तक बारिशों का नया स्पेल। दरिया और नाले बिफर गए। चित्राल में फसलें और सड़कें मुतासर। बिजली की फ्राहमी मुअत्तल। अस्तौर में नवाही गांव फीना का राबता पुल तबाह। समुंदरी में मकान की छत गिरने से बाप बेटा जाँ बहक। कोट अद्दू में सुपर बंद में शिगाफ। फिरोजान में बारिश से मुतादिद कच्चे घर गिर गए। कोहलू में सड़क सैलाबी पानी में बहने से मुसाफिर फंस गए। कराची में आज से बारिशों की पेश गोई। अर्बन फ्लडिंग का खदशा। मूसलाधार बारिशों ने दरिया खान को दरिया बना दिया। जिला भगर की तहसील के मरकजी बाजार और फर्नीचर मार्केट की दर्जनों दुकानों में पानी दाखिल। ताजिरों का लाखों रुपए का नुकसान। इलाके का सीवरेज सिस्टम मुकम्मल जवाब दे गया। हाई स्कूल की दीवार गिर गई। बच्चों को रेस्क्यू कर लिया गया। चमन में तूफानी हवाओं के साथ बारिश। मुतादिद कच्चे मकानात मुनहदिम। सोलर पैनल जुड़ गए। शकील खान को हटाए जाने पर पीटीआई में शदीद इख्तिलाफात। आतिफ खान और जुनैद अकबर शकील खान के हक में बोल पड़े। कहा, शकील खान 10 साल काबीना में रहे, उनसे ज्यादा ईमानदार वजीर नहीं। शकील खान के खिलाफ साजिश की गई। साजिश के 2 किरदारों को वक्त आने पर बेनकाब करेंगे। अल कादिर ट्रस्ट एक सियासी केस है, बहुत अफसोस है। चीफ जस्टिस ने इस केस से मुतालिक रिमार्क्स दिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, ये रिमार्क्स केस पर असर अंदाज हो सकते हैं जो इंसाफ के उसूलों के मुनाफी है। तोशा खाना का नया केस बानी पीटीआई को सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के लिए बनाया गया। लतीफ खोसा बोले, आज सुप्रीम कोर्ट में हमारी दरखास्त को कबूल नहीं किया गया। चीफ जस्टिस से अपील है वो खुद को बानी पीटीआई के केसेस से अलग कर लें।
لاہور ہائی کورٹ نے انٹرنیٹ بندش کے خلاف درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جسٹس شکیل احمد نے ریمارکس دیے کہ یہ مفاد عامہ کا معاملہ ہے، لیکن وفاقی حکومت کے وکیل کی سنجیدگی کا عالم یہ ہے کہ مناسب معلومات ہی نہیں، اس پر مناسب حکم جاری کریں گے۔ ملک بھر میں انٹرنیٹ کو درپیش مسائل حل ہونا شروع، سوشل میڈیا ایپس بحال اور ڈیٹا ڈاؤن لوڈ ہونے لگا۔ کئی روز سے صارفین کو سوشل میڈیا سائٹ ایکس کے استعمال میں شدید مشکلات کا سامنا تھا۔ واٹس ایپ پر بھی وائس میسیجز، تصاویر اور ویڈیوز ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہی تھیں۔ انٹرنیٹ کی رفتار انتہائی سست ہونے سے آن لائن کاروبار سے منسلک افراد کو بھاری مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ پاکستان میں منکی باکس کا پہلا کیس سامنے آنے پر فوری اقدامات۔ سعودی عرب سے 34 سالہ شہری 3 اگست کو پشاور پہنچا۔ مریض کے قریبی افراد کے ساتھ فلائٹ کے مسافروں کو بھی ٹریس کرنے کی کوششیں جاری۔ منکی باکس کی روک تھام کے لیے ملک بھر کے ایئرپورٹس پر اسکریننگ انتظامات مکمل۔ سندھ حکومت کا بڑا اقدام، صوبے کے تمام سرکاری دفاتر میں پانی کی پلاسٹک بوٹلز پر پابندی عائد، پانی کے لیے جگ اور گلاس استعمال کرنا ہوگا، حکم نامہ جاری۔ ملک میں مہنگائی کی شرح میں کمی، ادارہ شماریات رپورٹ کے مطابق سالانہ بنیادوں پر مہنگائی 2 سال کی کم ترین سطح 16.86% رہی۔ رواں ہفتے پیٹرول 8 روپے 47 پیسے، ڈیزل 6 روپے 70 پیسے سستا ہوا۔ 20 کلو آٹے کا تھیلا 10 روپے سستا ہو کر 1851 روپے کا ہو گیا۔ پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر، کوہاٹ میں تیل اور گیس کے نئے ذخائر دریافت۔ ابتدائی تخمینے کے مطابق رازگر 1 سے روزانہ 17.9 ملین سٹینڈرڈ مکعب فیٹ گیس اور 153 بیرل تیل حاصل کیا جا سکے گا۔ کنویں پر کھدائی کے کام کا آغاز رواں سال 9 جنوری کو کیا گیا۔ غزہ جنگ بندی پر قطر میں ہونے والے مذاکرات ختم، امریکہ، مصر اور قطر کے نمائندوں کی شرکت۔ امریکہ نے سیز فائر کے لیے نئی تجاویز پیش کی۔ مشترکہ اعلامیے کے مطابق مذاکرات کار امریکی تجاویز پر مشاورت جاری رکھیں گے۔ جنگ بندی اور یرغمالیوں کی رہائی کے لیے اگلے ہفتے دوبارہ بیٹھک ہوگی۔ جانیں بچانے اور علاقائی کشیدگی کم کرنے کے لیے راستہ طے کر لیا گیا۔ حماس کو مذاکرات میں پیش رفت سے آگاہ کر دیا۔ ایک طرف امن مذاکرات تو دوسری طرف گولہ باری۔ اسرائیل کے غزہ میں 30 مقامات پر فضائی حملے، خان یونس، دیر البلا اور المواسی میں بچوں سمیت 13 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی آباد کاروں نے فلسطینیوں کے گھروں اور گاڑیوں کو آگ لگا دی۔ 20 سالہ نوجوان فلسطینی شہید، 12 زخمی ہو گئے۔ اور اولمپک چیمپئن ارشد ندیم کے اعزاز میں جی ایچ کیو میں خصوصی تقریب۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے شاندار کامیابی پر قومی ہیرو کو مبارکباد دی۔ کہا آپ کی کامیابی قوم کے لیے باعث فخر ہے۔ قوم نے جواب میں آپ کو بھرپور محبت سے نوازا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے ارشد ندیم کے کارنامے کو قومی فخر کے طور پر تسلیم کیا۔ تقریب میں 1984 اولمپکس کے کھلاڑیوں سمیت دیگر مایہ ناز قومی ہیروز بھی شریک ہوئے۔ ارشد ندیم نے آرمی چیف کا شکریہ ادا کیا اور کہا پاکستانی نوجوان بے پناہ صلاحیتوں کے حامل ہیں۔ سپاہ سالار نے خوشحال پاکستان کے لیے نہ صرف کھلاڑیوں بلکہ پاکستانی نوجوانوں کو بااختیار بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔